अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज के अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे कि यूरोप से निकलना हमारी एक बड़ी गलती थी, ये कहना है इंग्लैंड का। इस पे बात करेंगे। उसके बाद पदरोन एक और कानून जो पास किया गया है, इसको कवर करूंगा। और स्पेन डिजिटल सर्टिफिकेट के बारे में एक अहम खबर है, इस पे बात करेंगे। और आखिर में आप लोगों के साथ शेयर करूंगा कि बच्चे की पैदाइश का बोनस आपने किस तरह अप्लाई करना है और किस तरह बार वक्त अप्लाई करना है कि आपको मिल सके। ऐसी बहुत सारी फैमिली जो ये बोनस नहीं ले पाती, किस वजह से नहीं ले पाती, कौन से 2-3 काम जो है वो अहम आपने करने हैं, जिसका मैं आपको तरीकाकार बताऊंगा ताकि आप इस बोनस से महरूम ना हो सके। ये बोनस कम से कम 700 यूरो होता है और ज्यादा कुछ प्रोविंसेस में 1000 यूरो तक भी मिलता है और 1200 यूरो भी मिलता है। तो इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो सबसे पहले तो आपको बताता चलूं कि लिंक्स कौन कौन से मैं आपको प्रोवाइड करूंगा आज। यूरोप से निकलना हमारी बड़ी गलती थी, इसका जो लिंक है आपको लिंक नंबर 1 मिलेगा। पदरोन एक और कानून जो पास किया गया है, इसका लिंक नंबर 2 आपको मिलेगा। स्पेन डिजिटल सर्टिफिकेट के बारे में अहम खबर जो है, इसका आपको लिंक नंबर 3 नीचे डिस्क्रिप्शन में इसी तरतीब से मिलेंगे। ये तमाम लिंक्स आप खुद भी इनको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले तो बात करते हैं कि यूरोप से निकलना हमारी बड़ी गलती थी, ये क्यों कर कहना है इंग्लैंड का। असल में आपको पता है कि कंजर्वेटिव पार्टी और लेबर पार्टी, ये 2 बड़ी पार्टीज हैं जो इंग्लैंड में बारी बारी हुकूमत बनाती हैं। लेकिन कंजर्वेटिव पार्टी जो है, इसने पे दर पे जो है वो 2 टर्में जो है वो कंप्लीट की हैं, बल्कि 2 टर्मों के साथ साथ कुछ और अजाफी टाइम भी इस पार्टी ने जो है वो हुकूमत किया इंग्लैंड में। कंजर्वेटिव पार्टी ने ही जो है वो तमाम कार्रवाई डाली थी जो कि ब्रेक्सिट बाद में हुआ, और तमाम चीजें जो है वो इसी पार्टी के दौरे हुकूमत के दौरान हुई। बोरिस जॉनसन उस वक्त प्राइम मिनिस्टर था, यूएसए में डोनाल्ड ट्रंप प्रेसिडेंट था, और इन्होंने बहुत जल्दबाजी में बहुत सारे ऐसे मुआहदे किए जो कि असल में यूके के बिल्कुल अगेंस्ट थे, और उन्होंने जल्दबाजी में ब्रेक्सिट किया। और अब जो है वो नई हुकूमत जो आई है लेबर पार्टी, उसको ये भुगतना पड़ रहा है। हो क्या रहा है कि इस वक्त मुज़ाकरात तो हो रहे हैं इंग्लैंड और यूरोपीय यूनियन के दरमियान, लेकिन उसमें काफी ज्यादा मसले मसाइल जो है वो खुल के अब सामने आ रहे हैं। कुछ ऐसे मुआहदे जो जल्दबाजी में किए गए थे, वो अभी उनका जो तमाम डाटा है वो सामने आ रहा है, और तमाम प्रॉब्लम जो है वो सामने आ रही है। यही वजह है कि इस वक्त जो हुकूमत है इंग्लैंड की, वो काफी ज्यादा परेशान है कि इन प्रॉब्लम से किस तरह निकला जाए। इसी दौरान जो है तमाम चीजें वाज़ेह होते होते अब जो कंजर्वेटिव पार्टी है, उनके जो सरबराह है पुराने, वो तो पार्टी से बैक फुट पे चले गए हैं, क्योंकि उन्होंने इतने ज्यादा ब्लंडर्स किए हैं कि अब वो फ्रंट लाइन पे नहीं आ रहे। तो जो फ्रंट लाइन पे इस वक्त लीडरशिप है, उन्होंने एक अहम बयान दिया। जो इस वक्त प्रेसिडेंट है कंजर्वेटिव पार्टी के, उन्होंने एक तरह से अपनी पार्टी पे तनकीद किया। उनका कहना है कि जो ब्रेक्सिट किया गया यूरोपीय यूनियन से, ये एक बड़ी गलती थी हमारी, बिल्कुल भी सही तौर पे मुआहदे नहीं किए गए, और जो निकलना था यूरोपीय यूनियन से इतनी ज्यादा जल्दबाजी में, वो बिल्कुल बड़ी बेवकूफी थी। असल में अगर सही तौर पे ये तमाम डील्स की जाती तो यूरोपीय यूनियन से निकलते हुए इंग्लैंड को वो नुकसानात ना होते जो अभी भुगतने पड़ रहे हैं। अब यहाँ पे प्रॉब्लम क्या चल रही है? प्रॉब्लम ये चल रही है कि डोनाल्ड ट्रंप जो है, इसने उस वक्त कंजर्वेटिव पार्टी के जो प्राइम मिनिस्टर थे बोरिस जॉनसन, उसके साथ वादा किया था कि आप यूरोपीय यूनियन से अलहदा हो जाए, तो उसके एवज हम यूएसए वाले जो है आपको स्पेशल टैक्स में रिलैक्सेशन देंगे। तो बोरिस जॉनसन ने डोनाल्ड ट्रंप के पीछे लग के वो काम तो कर लिया, लेकिन अब कंजर्वेटिव पार्टी की हुकूमत नहीं रही यूके में। अब नई हुकूमत आ चुकी है लेबर पार्टी की, और उधर डोनाल्ड ट्रंप की पार्टी की, और डोनाल्ड ट्रंप के जो करता धरता है, जिसमें एलन मस्क जो है वो सबसे नुमाया है, उसकी बिल्कुल भी नहीं बन पा रही लेबर पार्टी के साथ। दोनों के दरमियान काफी ज्यादा मसले मसाइल चल रहे हैं, जिसकी वजह से आने वाले वक्त में बिल्कुल भी डोनाल्ड ट्रंप यूके को राय देता हुआ नजर नहीं आता। यही वजह है कि अब यूके जो है उसने चाइना के साथ अपने रवाबत मजीद बढ़ाए हैं, काफी ज्यादा विजिट उधर किए जा रहे हैं, यूरोपीय यूनियन के साथ बहुत ज्यादा विजिट किए जा रहे हैं, ताकि यूके के जो मसले मसाइल है वो हल हो सके। अब इधर से यूके ने यह बयान दे दिया है कि हमारी बड़ी गलती थी। इससे ये साबित होता है
کہ آنے والے وقت میں کافی اہم معاہدے انگلینڈ کرنے جا رہا ہے یورپی یونین کے ساتھ، جس سے دونوں خطوں کے لوگ جو ہے وہ آ جا سکیں گے، اور اس میں بڑی نمایاں جو ہے وہ کمی آئے گی جو اس وقت ریسٹرکشنز ہیں۔ یہاں پہ آپ کو ایک اور چیز بتاتا چلوں کہ یوتھ موبلٹی پروگرام کے بارے میں بھی کافی نئی اپڈیٹس آ رہی ہیں کہ وہ بہت عن قریب جو ہے وہ یو کے اور یورپی یونین کے درمیان طے پا جائے گا۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں پدرون کی۔ میں نے ریسنٹلی آپ لوگوں کے ساتھ ایک قانون شیئر کیا تھا جو کہ اسپین کی اجنتامنتوس نے مل کے وہ قانون پاس کیا تھا۔ وہ قانون کیا تھا کہ اگر کوئی بندہ ایک جگہ پہ پدرونامنتو کرواتا ہے اور دوسری جگہ پہ جا کے رہنا شروع کر دیتا ہے، جن اجنتامنتوس میں اس کی پدرونامنتو ہوئی ہوتی ہے لیکن وہاں رہ نہیں ہوتا، وہاں پہ اس کو جرمانہ ہو سکتا ہے جو کہ 1500 یورو تک بھی ہو سکتا ہے، 150 یورو تک بھی ہو سکتا ہے، 1000 یورو تک بھی ہو سکتا ہے۔ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے اجنتامنتو پہ۔ ابھی ریسنٹلی ایک اور قانون پاس کیا گیا ہے کہ اگر وہ شخص کسی اور جگہ پہ اس کی پدرونامنتو ہے، کسی اور جگہ پہ وہ رہ رہا ہے، جس جگہ پہ وہ رہ رہا ہے وہاں کی اجنتامنتو بھی اس کو جو ہے وہ جرمانہ کر سکتی ہے۔ اگر تو 5 لاکھ سے زیادہ آبادی والا شہر ہے وہ، تو وہاں پہ جو ہے وہ 150 یورو اور اس سے اوپر جرمانہ کیا جا سکتا ہے۔ اگر 5 لاکھ سے کم آبادی والا شہر ہے یا ٹاؤن ہے تو وہاں پہ جو ہے وہ 3 یورو، 5 یورو، 10 یورو، یہ بھی اجنتامنتو پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، وہ جرمانے کر سکتی ہے۔ کافی اہم اپڈیٹ ہے، آنے والے وقت میں پدرونامنتو پہ کافی زیادہ ریسٹرکشنز ہو سکتی ہیں، اور دوستو یہ اس چیز کو بھی لے کے کافی زیادہ ریسٹرکشنز کرنے والے ہیں جو لوگوں نے پدرونامنتو کہیں اور کروائی ہے، میڈیکل کارڈ بنوایا ہے، اب ان کی پدرونامنتو کہیں اور چل رہی ہے، میڈیکل کہیں اور چل رہا ہے، اور وہ رہ کہیں اور رہے ہیں، ان کے گرد بھی گھیرا تنگ کرنے کے لیے جو ہے وہ کافی نئی اپڈیٹس آ رہی ہیں، جو میں نیچے آپ کو لنک پرووائڈ کر رہا ہوں، لنک نمبر 2، آپ اس پہ کلک کریں گے تو یہ ساری باتیں جو آپ لوگوں کے ساتھ میں نے شیئر کی ہے اس لنک میں آپ خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں اسپین ڈیجیٹل سرٹیفکیٹ کے بارے میں بھی یہ کافی اہم جو ہے وہ اپڈیٹ حکومت کی طرف سے آئی ہے۔ آپ کو پتا ہے اگر آپ ڈیجیٹل سرٹیفکیٹ لینا چاہتے ہیں، اگر تو آپ پروونشل لینا چاہتے ہیں تو پھر آپ اجنتامنتو جا کے بھی لے سکتے ہیں، اگر آپ نیشنل لینا چاہتے ہیں تو سوریدہ سوسیال کے دفتر جا کے لے سکتے ہیں، اسندے کے دفتر جا کے لے سکتے ہیں۔ اب ایک اور طریقہ کار جو ہے وہ اناؤنس کیا گیا ہے، وہ آپ آن لائن ویڈیو کال کے ذریعے بھی آپ ڈیجیٹل سرٹیفکیٹ کو اپلائی کر سکتے ہیں۔ پہلے اسندے نے یہ جو ہے سروس بہت محدود دی تھی، لیکن اب بڑے پیمانے پہ اس پہ اناؤنس کر دیا گیا، تمام طریقہ کار جو ہے وہ واضح کر دیا گیا، جو نیچے میں آپ کو لنک پرووائڈ کر رہا ہوں، لنک نمبر 3، وہاں پہ آپ کلک کریں گے تو وہاں پہ آپ کو تمام انفارمیشن مل جائے گی، آپ کس طرح سے جو ہے وہ ڈیجیٹل سرٹیفکیٹ آن لائن بھی اپلائی کر سکیں گے ویڈیو جمادہ کے ذریعے۔ تو اس پہ آپ جا کے لنک کو مزید ریڈ کر سکتے ہیں۔ اب دوستو آخر میں ایک بہت اہم انفارمیشن آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا۔ بہت ساری فیملیز ایسی ہیں جو اپنے بچوں کی پیدائش پہ بونس نہیں لے پاتی۔ کیوں نہیں لے پاتی؟ ان کے پاس انفارمیشن نہیں ہوتی۔ جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس وقت وہ بھاگتے ہیں، دوڑتے ہیں کہ وہ بونس لے سکیں، لیکن اس وقت جو ہے وہ ٹائم گزر چکا ہوتا ہے۔ میں نے آپ کو چند ایک چیزیں بتانی ہیں، آپ نے اس پہ عمل کرنا ہے۔ سب سے پہلے تو جب ہاسپٹل آپ کو اپروکسیمیٹلی ٹائم بتا دیتا ہے کہ آپ کا بیبی جو ہے ان ڈیٹس پہ ایکسپیکٹڈ ہے، آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے اس سے پہلے ہی جو ہے آپ نے لازمی طور پہ پولیسیا نیشنل پہ جو ہے اپنا ہسٹوری کو نکلوا لینا ہے کہ آپ کو کتنا عرصہ اسپین میں رہتے ہوئے ہو چکا ہے، یہ آپ نے لازمی طور پہ کرنا ہے۔ اس کی ڈیٹیل آپ نے نکلوا لینی ہے، کیونکہ یہ آپ کا لازمی طور پہ چیک کیا جاتا ہے کہ آپ کو لازمی طور پہ کم سے کم 1 سال یہاں پہ ہوا ہو تو تبھی آپ یہ بونس اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو کنبیبنسیا بھی نکال سکتے ہیں، وہ بھی لازمی طور پہ اپنے پاس رکھیں کہ آپ کو اس ایریا میں رہتے ہوئے کتنا عرصہ گزرا ہے۔ سب سے اہم بات، آپ نے کیا کرنا ہے کہ جب وہ ہاسپٹل کی ڈیٹ ایکسپیکٹڈ آپ کو بتا دیتے ہیں، اگر آپ فار ایگزامپل کتلونیا میں رہتے ہیں تو جنی دادی کتلونیا کا آپ نے پہلے سے ہی سیتا لے لینا ہے۔ یہ یاد رکھیں، یہ آپ بونس جو ہے یہ جنی دادی کتلونیا میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ جنی دادی کتلونیا جو ہے وہ 15 دن کے اندر اندر آپ کو اپلائی کرنے کے لیے لازمی کہتی ہے، ادروائز آپ یہ بونس نہیں لے سکتے، یعنی کہ بیبی پیدا ہونے سے 15 دن کے اندر اندر آپ نے یہ بونس اپلائی کرنا ہوتا ہے۔ تو اس کے لیے
पुलिसिया नेशनल की हिस्टोरी को वो मांगते हैं कि आपको स्पेन में रहते हुए कितना अरसा हुआ है, कौन विवेंसिया भी आप साथ लगा सकते हैं, और साथ साथ जो आपका सीता है वो 15 दिन के अंदर अंदर होना चाहिए। उससे क्या होगा कि वो आप अगर बेबी पैदा होने के बाद सीता लेंगे तो 15 दिन के बाद का आपको मिलेगा और आप बोनस नहीं ले सकेंगे। इस वजह से इस बात पे आपने लाजमी अमल करना है और आपने उसको अप्लाई कर देना, तब जाके आप वो बोनस ले सकते हैं। इसमें और डॉक्यूमेंट मैं आपको बता देता हूँ। जब आपका बेबी पैदा होता है, हॉस्पिटल वाले जो डॉक्यूमेंट देते हैं वो आपने रजिस्ट्रो सिविल लेके जाने होते हैं। रजिस्ट्रो सिविल वाले आपको बच्चे का बर्थ सर्टिफिकेट इशू कर देते हैं। उस बर्थ सर्टिफिकेट पे आपने पदरोनामितो करवानी होती है। अब बर्थ सर्टिफिकेट और पदरोनामितो भी आपने साथ लगा के जद्दी दादी कतलुनिया में बोनस अप्लाई कर देना, तो आपका इंशाल्लाह ताला बोनस लग जाएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन, नई न्यूज के साथ। अल्लाह हाफिज।